सैटरडे से इंशाल्लाह परसों से लॉकडाउन खोल रहे हैं फेजेस के अंदर। ये हम क्यों कर रहे हैं? ये हम इसलिए कर रहे हैं कि हमारे मुल्क के अंदर लोग बड़ी मुश्किल में हैं इस वक्त। तो गवर्नमेंट तो इतना बड़ा अगर लॉकडाउन का जो असरात है वो हमारी हुकूमत जिसके पास पहले हालात इतने अच्छे नहीं थे, माशी हालात और बड़ी मुश्किल हालात से निकल रही थी, तो हम तो ये सारे मुल्क में जो मुतासरीन हैं हम तो सबको पैसा नहीं दे सकते या मदद नहीं कर सकते। वज़ीर-ए-आज़म ने हफ्ता 9 मई से मरहलावार लॉकडाउन उठाने का ऐलान कर दिया। कहा फैसला छोटे कारोबारी तबके की मुश्किलात को देख कर किया। हुकूमत तमाम मुतासरीन की मदद नहीं कर सकती। अवाम को पाबंदियों पर अमल करना होगा। हुकूमत डंडे के जोर पर किसी को नहीं रोकेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया कि शहरियों ने एहतियात ना की और कोरोना केसेस बढ़े तो दोबारा लॉकडाउन करना पड़ेगा। क्या क्या चीज़ों के ऊपर आपने अमल करना है अगर आपका ये कारोबार खुलेगा। अब ये आप पे जिम्मेदारी है। हम ये नहीं आप समझ सकते कि हमारी पुलिस जाके छापे मारे, लोगों के पास जाए। ये एक आज़ाद और जिम्मेदार माशरे के अंदर ऐसा नहीं होता। तो मैं आज आप सबको कह रहा हूँ कि आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। जितने स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ भी, बाकी भी जितने भी तालीमी इदारे हैं 1 जून को नहीं खुलेंगे बल्कि वो 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। जितने बोर्ड्स के इम्तिहानात हैं वो हमने कैंसिल कर दिए गए। जो पिछले साल के रिजल्ट्स हैं उसकी बुनियाद पे कुछ लोग प्रमोट हो जाएंगे और कुछ लोग यूनिवर्सिटीज़ में जाके दाखिले ले सकेंगे। तालीमी इदारे 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। तमाम बोर्ड इम्तिहानात मनसूख। वज़ीर तालीम शफकत महमूद कहते हैं तलबा को पिछले साल की कारकर्दगी पर अगली क्लासेस में प्रमोट कर दिया जाएगा। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी कहते हैं सूबे में लॉकडाउन खत्म नहीं हो रहा। बोर्ड इम्तिहानात मनसूख करने पर एतमाद में नहीं लिया गया। सिंध हुकूमत अपना फैसला करेगी। मुमकिन हुआ तो मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात लिए जाएंगे। वो जो ऐलान हुआ है वो हमारी मशावरत ऐसा उसमें नहीं थी। हमने ये ज़रूर कहा था कि स्कूल 1 जून को हम नहीं खोल सकते। इस हद तक तो बात ठीक है, लेकिन कब तक स्कूल बंद होने चाहिए, एग्ज़ाम्स होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, उस पर मैं समझता हूँ कि जो हमारी स्टीयरिंग कमेटी है उसके पास ये मैंडेट है। हमारी कोशिश होगी कम से कम जो 12वीं जमात और 10वीं जमात के इम्तिहानात हैं अगर मुमकिन हो तो हमें देना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शायद अगर आज चाहते तो अपना आईनी ताकत इस्तेमाल करके वो सूबों के ऊपर मुसल्लत भी कर सकते थे अपना फैसला। वो चाहते हैं कि सारा मुल्क साथ चले। खुराक की दुकानें, दवाइयों की दुकानें के अलावा तमाम मार्केट्स, तमाम कारोबार वो हफ्ते में 2 दिन के लिए बंद किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म चाहते तो फैसला मुसल्लत कर सकते थे मगर सूबों से मुशावरत की। वफाकी वज़ीर असद उमर कहते हैं छोटी मार्केट्स खोल देंगे, दुकानें फजर के बाद खुलेंगी और शाम 5 बजे बंद होंगी। अद्वियात और खुराक के अलावा तमाम कारोबार हफ्ते में 2 दिन बंद रखे जाएंगे। हमाद अजहर ने बताया कि कंस्ट्रक्शन और दवाइयां बनाने की सनत खोल चुके, अब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स खोलेंगे। शेख रशीद कहते हैं 10 मई से पहले ट्रेनें चलाना चाहते थे मगर सूबों की हिमायत हासिल ना कर सके। उम्मीद है वज़ीर आज़म ईद से पहले ट्रेनें चलाने में कामयाब हो जाएंगे। साजिश कर रही है सिंध हुकूमत। लॉकडाउन को लगाकर इकोनॉमी को, मुल्क की इकोनॉमी को तबाह करना चाहती है। तहरीक इंसाफ ने सिंध में लॉकडाउन को वफाक के खिलाफ साजिश करार दे दिया। हलीम आदिल शेख कहते हैं पीपल्स पार्टी कराची बंद करके मुल्क की मईशत गिराना चाहती है। डॉक्टर फुरकान को वेंटिलेटर न मिलने के जिम्मेदार वजीर आला और वजीर सेहत सिंध हैं, फौरी इस्तीफा दें। LNG केस शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ फर्द जुर्म की पहली ज़िमनी रेफरेंस दायर किया जाएगा। नैब ने एहतसाब अदालत को आगाह कर दिया। लीगी रहनुमा शाहिद खाकान कहते हैं अब तक ये नहीं मालूम कि हमारे खिलाफ केस क्या है। हम भुगतने के लिए हाजिर हैं लेकिन ये लोग नहीं भुगत सकेंगे। आमदन से ज़ायद असासे, गैर कानूनी तकर्रियाँ और नादहिंदगी इल्ज़ामात। 19 साल पुराना मामला खोलने पर चौधरी बरादरान नैब पर बरहम। कानूनी चाराजोई के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू। मौक़िफ़ अपनाया कि उन्हें सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जाता रहा है। नैब का इंक्वायरी दोबारा खोलने का इक़दाम गैर कानूनी करार दे दिया। नैब का जवाब भी आ गया। एलामिये में कहा गया है कि नैब के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। पुराने मुकदमात पर मामूल की कार्रवाई हो रही है।
اور سابق کرکٹرز کے الزامات پر وسیم اکرم کا جواب آ گیا. کہتے ہیں منفی باتیں سننے پر افسوس ہوتا ہے. ان کی زندگی میں ایسی باتیں کرنے والوں کے لیے وقت نہ پہلے کبھی تھا نہ آئندہ ہوگا. کچھ لوگ ریٹائرمنٹ کے 17 سال بعد بھی ان کے نام سے اپنی دکانیں چمکا رہے ہیں. ہم نے جو لاک ڈاؤن شروع کیا 13 مارچ کو، میں صرف پہلے آپ کو بتا دوں کہ ہم نے کیا سٹیپس لیے. 26 فروری کو پہلا پاکستان میں کیس آیا کرونا کا، اور 13 مارچ کو جب 26 کیس تھے پاکستان نے لاک ڈاؤن کیا. تو وہ اس سے 13 سے لے کے آج تک کیا کیا ہم نے بڑے جدھر بھی لوگ جمع ہو سکتے تھے، کرکٹ میچز، پریڈ، یونیورسٹیز، کالجز، یہ ہم نے سب بند کر دیا. ہم نے فیکٹریاں بند کر دی. ہم نے پورا لاک ڈاؤن پاکستان میں کر دیا، سوائے تھوڑی سی چیزیں کھولی رکھی. ہم نے یہ کیوں کیا؟ ہمیں یہ پتہ ہے کہ اس وائرس کی میں بار بار آپ سے یہ بات کہتا رہتا ہوں، ہمیں اس وائرس کی 2-3 کوالٹیز آپ کو پتہ چلنا چاہیے. نمبر 1 کہ بڑی تیزی سے پھیلتی ہے. شاید کوئی وائرس اتنی تیزی سے نہیں پھیلتی جب لوگ مجمع جمع ہو. لوگوں کے اندر بڑی تیز ٹریول کرتی ہے. دنیا اس نتیجے پہ پہنچی، اور وہ جو لفظ استعمال کرتے ہیں سوشل ڈسٹنسنگ، کہ جب آپ لوگوں کو دور ایک فاصلے کر دیں گے تو وائرس کا پھیلنا کم ہو جائے گا. تو ساری دنیا نے لاک ڈاؤنز کیے، پاکستان نے بھی کیا. اور ہماری لیکن جب ہم نے لاک ڈاؤن کیا، میرا سب سے پہلے دن سے خوف یہ تھا کہ ہمارے جو حالات ہیں وہ مختلف ہیں یورپ سے، چائنا سے، امریکہ سے. تو ہم نے جو لاک ڈاؤن کرنا ہے، ہمیں اس لاک ڈاؤن کا یہ خوف تھا کہ ہمارا ایک بہت بڑا طبقہ ہے یہاں جو دہاڑی دار ہیں، جو چھابڑی والے ہیں، جس کو کہتے ہیں انفارمل اکانومی، جو ہمارا جو مزدور ہے لیکن وہ رجسٹرڈ نہیں ہے، اس کی اکثریت ہے، 75 سے 80% وہ لوگ ہیں. تو ہمیں یہ خوف تھا کہ جب یہ ہم نے سب کچھ بند کر دیا تو یہ جو لوگ ہر روز دہاڑی کر کے کما کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں، کھانا دیتے ہیں، ان کا کیا بنے گا. لیکن ہم ساری دنیا میں فالو کر رہے تھے کہ کیا حالات ہیں اور کیسے پھیلتی جا رہی ہیں. اور اب سب کے سامنے آپ نے ٹی وی پہ دیکھا ہوگا کہ دن میں ہزار لوگ مر رہے تھے. امریکہ میں 2000 لوگ دن میں مر رہے تھے. برطانیہ جیسی جگہ میں 800 700، اسپین کے اندر، اٹلی کے اندر. تو جس طرح یہ اموات ہو رہی تھی تو ہم بھی وہ سب دیکھ رہے تھے. تو ہم نے شروع میں ایک اپنا نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر ہم نے کھول دیا. اسد عمر کو اس کا انچارج بنایا. ان کا کام کیا تھا؟ یہ ہر روز ملتے ہیں، ابھی بھی ملتے ہیں، سارے صوبوں کے ساتھ ان کی کوآرڈینیشن ہوتی ہے. ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں صوبوں کے اندر بھی. ہمارے بھی یہاں ڈاکٹرز کی پینل ہے جس میں ڈاکٹر ظفر اور ڈاکٹر فیصل ہیں. یہ سارے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے ہیں، پاکستان کا سارا ڈیٹا لیتے ہیں، اس کو اینالائز کرتے ہیں، اس کے مطابق ہم اپنے فیصلے کرتے تھے. تو یہ مسلسل ہم نے اپنی، اور مجھے فخر ہے کہ ہمارے ملک میں اس طرح کی پیک نہیں آئی. یعنی جو آپ نے دیکھی، جس طرح یورپ میں ہمارے سے امیر ملک تھے، لیکن آپ نے ان کے حالات دیکھے کہ ان کے ہاسپٹلز بھر گئے، ان کے ہاسپٹلز کوپ نہیں کر سکتے تھے، ان کے پاس انٹینسیو کیئر میں ان کے جو ڈاکٹرز تھے، ہیلتھ ورکرز تھے، جس طرح کو ان کے اوپر پریشر پڑا. اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان کے اوپر ویسا پریشر نہیں پڑا، اور اس کا ہم خاص اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. ہم سب کو کرنا چاہیے. لیکن ہم یہ بھی سوچتے رہے کہ کون سا ایسا وقت ہے کہ ہم اب اپنی اکانومی کو کھولنا شروع کریں، اس لاک ڈاؤن کو کم کرنا شروع کریں. تو ہم نے آج فیصلے کیے ہیں کئی، اور وہ میں اس کی تفصیل اسد عمر بھی آپ کو بتائیں گے جو ہم نے فیصلے کیے ہیں. اور جو انڈسٹری جو ہم نے انڈسٹری میں کھول لے ہیں شعبے،
اس کے حماد اظہر آپ کو بعد میں بتائیں گے. ڈاکٹر فیصل آپ کو بتائیں گے کہ جو اوور آل دنیا میں پوزیشن ہے کرونا کی, دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور اس کے مقابلے میں پاکستان کیا کر رہا ہے, وہ آپ کو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے دیں گے. تو یہ کنسلٹیشنز ہماری چلتی تھی ہر روز. یہ جو ہم نے فیصلہ کیا, یہ سارے صوبوں کے ساتھ ایک ایک چیز ڈسکس ہوئی اور ہم نے سب کے ساتھ مل کے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہم یہ کئی چیزیں ہیں جس کی تفصیل ابھی آپ کو بتائیں گے کہ ہم اپنے آسانیاں پیدا کرنی ہیں. کنسٹرکشن ہم نے پہلے کھول دیا تھا, لیکن کنسٹرکشن کی جو باقی کنیکٹڈ ہیں کنسٹرکشن کے ساتھ اور انڈسٹریز, ان کو آج ہم نے فیصلہ کیا سارے صوبوں کے ساتھ مل کے ان کو کھولنے کا. ان کی بھی تفصیل آپ کو حماد اظہر بتائیں گے. یہ میں پھر سے کہہ دوں کہ یہ کیوں